2015 का नेपाल ज़लज़ला एक तबाहकुन सानिहा। 25 अप्रैल 2015 को नेपाल को अपने गुज़िश्ता 80 सालों का सबसे तबाहकुन कुदरती सानिहा पेश आया। 1.7 शिद्दत का ज़लज़ला आया जिसने तबाही और गम की एक लहर छोड़ दी। इस सानिहे को मकामी तौर पर गोरखा ज़लज़ला कहा जाता है, जिसने तकरीबन 9,000 जानें ली, 22,000 से ज़ायद अफराद को ज़ख्मी किया और लाखों अफराद को बेघर कर दिया। इस तबाही के नतीजे में इक्तिसादी और सकाफती नुकसान बहुत ज़्यादा था और सदियों पुरानी वर्षे की इमारतें मलबे में बदल गईं। ज़लज़ले का असर सिर्फ जिस्मानी तबाही तक महदूद नहीं था, बल्कि इसने लाखों अफराद की ज़िंदगियों को गहराई से मुतासिर किया और नेपाली अवाम की कुतन बर्दाश्त को आज़माया। ये तफसील से बयान की गई रिपोर्ट ज़लज़ले की वजूहात, इसके फौरी और तवील अलमुद्दती असरात, मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स के रद्द अमल और आइंदा कुदरती आफात से निमटने के लिए हासिल शदा असबाब पर रोशनी डालेगी। नेपाल हिमालयाई पहाड़ी सिलसिले के साथ वाक़ है, जो लाखों साल पहले भारतीय और यूरेशियाई टेक्टानिक प्लेट्स के टकराव से वजूद में आया। इन प्लेट्स का आपस में टकराना, जो तकरीबन 2 सेंटीमीटर फी साल की रफ्तार से करीब आ रही हैं, ने इस इलाके को दुनिया के सबसे ज़्यादा ज़लज़ले की ज़द में आने वाले इलाकों में से एक बना दिया है। 25 अप्रैल 2015 का ज़लज़ला मैन हिमालयन थ्रस्ट फॉल्ट लाइन पर आया, जो एक ऐसा मकाम है जहां टेक्टानिक तनाव वक़्ता फ़ौक़ता जमा होता रहता। इसका मरकज़ गोरखा ज़िला के बारपाक गांव के करीब था, जो काठमांडू से तकरीबन 80 किलोमीटर शुमाल मग़रिब में वाक़ है। ज़लज़ला 15 किलोमीटर की गहराई पर आया था, जो निस्बतन कम गहराई है, और उससे सतही झटके शदीद महसूस हुए। मरकज़ बारपाक, गोरखा ज़िला। तारीख़ और वक्त 25 अप्रैल 2015, मकामी वक्त सुबह के 11:56। अहम आफ्टरशॉक 12 मई 2015, शिद्दत 7.3। मुतासरा ममालिक नेपाल, सबसे ज़्यादा मुतासिर भारत, चीन और बांग्लादेश। तकरीबन 9,000 अफराद की हलाकतें हुईं, जो 1,934 के बहानपाल ज़लज़ले के बाद नेपाल में सबसे बड़ी तबाही थी। 22,000 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हुए, जिनमें से कई को ज़िंदगी भर की माजूरी का सामना हुआ। मरकज़ के करीब कई शहर और देहात में तबाही का सामना हुआ, जहां पूरे ख़ानदान मलबे तले दब गए। काठमांडू वादी जैसे घने आबाद इलाकों में ख़ास तौर पर भारी जानी नुकसान हुआ, जहां गैर मियारी तमीरात की वजह से मकानात, स्कूल और तिजारती इमारतें मुनहदिम हो गईं। 6 लाख से ज़ायद मकानात तबाह हो गए, जिससे लाखों अफराद बेघर हो गए। 3 लाख से ज़ायद मकानात में शदीद नुकसान पहुंचा, जिससे वो रहाइश के लिए गैर काबिल इस्तेमाल हो गए। स्कूल, अस्पताल, सड़कें और पुल बड़े पैमाने पर तबाह हो गए, जिससे ज़रूरी खिदमात में खलल आया। नेपाल का मशहूर धाराहरा टावर, जो 1832 में तामीर हुआ था, गिर गया, जिसमें सैकड़ों अफराद फंस गए। काठमांडू वादी में वाक़ यूनेस्को की आलमी विरसा की जगहों जैसे काठमांडू, भक्तापुर और पत्तन के दरबार स्क्वायर्स को शदीद नुकसान पहुंचा। कस्टेमनप जैसे मंदिरों और 5वीं सदी के पाशुपतिनाथ मंदिर को तो मुकम्मल तौर पर तबाह किया गया, शदीद नुकसान पहुंचा। ज़लज़ले के मरकज़ के करीब गांव जैसे लिंडन मुकम्मल तौर पर मलबे में दब गए, जिससे बड़ी तादाद में अफराद बेघर हो गए। कई इलाकों में ज़लज़ले ने तकरीबन हर इमारत को तबाह कर दिया, जिससे रिहायशियों के लिए पनाह और खुराक का इंतज़ाम मुश्किल हो गया। इस सानिहे ने 2.8 मिलियन से ज़ायद अफराद को बेघर कर दिया। मुल्क भर में आर्जी कैंप लगाए गए, ख़ास तौर पर काठमांडू वादी में खुली जगहों पर। ताहम, ये आर्जी पनागाहें मुनासिब सफाई, साफ पानी और तिब्बी सहूलतों की कमी का शिकार थीं, जिससे ज़िमनी सेहत के बहरान पैदा हुए। ज़लज़ले के नतीजे में हज़ारों लैंडस्लाइड्स आई, जिन्होंने सड़कों को ब्लॉक कर दिया और दूर दराज इलाकों को इमदाद से महरूम कर दिया। इन लैंडस्लाइड्स ने दरियाओं के रास्ते भी तब्दील किए, जिससे सैलाब के इम्कानात पैदा हो गए। इसके अलावा 300 से ज़ायद आफ्टरशॉक्स,
جن میں 12 مئی 2015 کا 7.3 شدت کا زلزلہ بھی شامل تھا، نے عوام میں مزید خوف اور بے چینی پیدا کی۔ سانحے کے بعد زندہ بچ جانے والے افراد اور مقامی کمیونٹیز پہلے رد عمل دینے والوں کے طور پر کام کر رہی تھیں، لوگوں کو ملبے سے نکالنے اور ابتدائی طبی امداد فراہم کرنے کی کوششیں کی گئیں۔ تاہم اس آفات کی شدت مقامی صلاحیت سے کہیں زیادہ تھی۔ اسپتالوں میں رش تھا، طبی سامان ختم ہو چکا تھا اور مواصلاتی نظام ناکام ہو چکا تھا۔ دنیا بھر کی کمیونٹی نے نیپال کی مدد کے لیے فوری رد عمل دیا۔ بھارت نے آپریشن ماتری شروع کیا، جس کے تحت 16 طیارے اور ہیلی کاپٹر طبی ٹیمیں اور ریسکیو ورکروں کو بھیجا۔ چین، امریکہ، یورپی یونین اور جاپان نے بھی امدادی ٹیمیں اور سامان روانہ کیا۔ غیر سرکاری تنظیموں جیسے ریڈ کراس، میڈیسن سینس فرنٹیئر اور اقوام متحدہ نے وسائل کو متحرک کیا اور کھانا، پانی، خیمے اور طبی امداد فراہم کی۔ جغرافیائی رکاوٹیں: نیپال کے کھردرے پہاڑی علاقے اور تباہ شدہ انفراسٹرکچر نے دور دراز علاقوں تک پہنچنا مشکل بنا دیا، جس سے کئی کمیونٹیز امداد کے بغیر کئی ہفتوں تک رہ گئیں۔ 2015 کا نیپال زلزلہ ایک تباہ کن سانحہ، وسائل کی تقسیم، امدادی کوششوں میں تاخیر، وسائل کی غیر منصفانہ تقسیم نے شہری علاقوں کو زیادہ توجہ دی جبکہ دیہی علاقوں کو کم۔ بدعنوانی کے الزامات: کچھ رپورٹس میں کہا گیا کہ سیاسی اور بیوروکریٹک افعال نے امداد کی مؤثر ترسیل میں رکاوٹ ڈالی۔ سیاحت: زلزلے کے نتیجے میں سیاحوں کی آمد میں نمایاں کمی آئی، جو نیپال کی جی ڈی پی کا تقریباً 8% تھی۔ مشہور سیاحتی راستے جیسے لنڈنگ ویلی اور ایورسٹ بیس کیمپ شدید متاثر ہوئے۔ زرعی شعبہ: کھیتوں اور آبپاشی کے نظام کی تباہی نے زرعی سرگرمیوں کو متاثر کیا، جو دیہی کمیونٹیز کی بنیادی روزگار کا ذریعہ تھا۔ مرمت کی لاگت: مکانات، اسکولوں، اسپتالوں اور ثقافتی جگہوں کی دوبارہ تعمیر کی تخمینہ لاگت $10 ارب تھی، جو نیپال کی جی ڈی پی کا نصف تھی۔ ذہنی صحت: کئی زندہ بچ جانے والے افراد کو پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر (PTSD) کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ انہوں نے اپنے عزیزوں کو کھو دیا تھا اور آفٹر شاکس کا مسلسل خوف تھا۔ ہزاروں اسکول تباہ ہو گئے، جس سے 1.5 ملین سے زیادہ بچوں کی تعلیم متاثر ہوئی۔ لینڈ سلائیڈز اور دریا کے راستوں میں تبدیلیوں نے نیپال کے قدرتی منظرنامے کو تبدیل کیا، جو کمیونٹیز کے لیے طویل المدتی خطرات پیدا کر رہا تھا۔ ہمالیہ کے گلیشیئر جھیلیں زیادہ غیر مستحکم ہو گئیں، جس سے سیلاب کا خطرہ بڑھ گیا۔ نیپالی حکومت نے نیشنل ریکنسٹرکشن اتھارٹی (NRA) قائم کی تاکہ تعمیر نو کی کوششوں کو منظم کیا جا سکے۔ اہم اقدامات میں شامل تھے: مکانات کی دوبارہ تعمیر، مالی معاونت اور تکنیکی رہنمائی فراہم کی گئی تاکہ مکانات کو زلزلہ مزاحم طریقوں سے دوبارہ تعمیر کیا جا سکے۔ انفراسٹرکچر کی بحالی: سڑکوں، پلوں اور اسکولوں کو دوبارہ تعمیر کیا گیا اور مستقبل میں قدرتی آفات سے بچاؤ کے لیے ان میں مضبوطی پر توجہ دی گئی۔ اقوام متحدہ اور عالمی بینک فنڈنگ اور ماہرین کی مدد فراہم کی تاکہ بحالی کے منصوبوں کو سپورٹ کیا جا سکے۔ NGO اسکولوں، صحت کے مراکز اور پانی کے نظاموں کی تعمیر نو میں اہم کردار ادا کیا۔ یونیسکو اور دیگر ثقافتی تنظیموں نے مقامی دستکاروں کے ساتھ مل کر ورثہ کی جگہوں کی بحالی پر کام کیا۔ اس عمل میں تاریخی سچائی کو محفوظ رکھنے کی کوشش کی گئی، جبکہ جدید انجینئرنگ طریقوں کو شامل کیا گیا۔ سیاسی عدم استحکام اور بیوروکریٹک تاخیر کی وجہ سے تعمیر نو کے منصوبوں کو سست روی کا سامنا رہا۔ محدود وسائل اور تکنیکی مہارت نے دور دراز علاقوں میں تعمیر نو کی کوششوں میں رکاوٹ ڈالی۔ اس سانحے نے اس بات کی اہمیت کو اجاگر کیا، سخت تعمیراتی ضوابط کو اپنانا اور ان کی پیروی کو باقاعدگی سے چیک کرنا۔ مقامی مواد اور روایتی ڈیزائنز کو جدید زلزلہ مزاحم تکنیکوں کے ساتھ یکجا کرنا۔ نیپال نے اب اپنی آفات سے نمٹنے کے نظام کو مزید مستحکم کرنے کے لیے کئی اقدامات کیے ہیں۔ زلزلے اور سیلاب کے لیے ابتدائی وارننگ سسٹمز کا قیام۔
स्कूलों और कम्युनिटियों में बाकायदा जलजला मशक़ें कराना। जलजले ने ये बात वाज़े की कि आफात से निमटने और तैयारी के लिए सरहद पार ताआवुन की ज़रूरत है। नेपाल और उसके पड़ोसी ममालिक ने आइंदा हंगामी हालात के इंतज़ाम के लिए वसाइल और महारत शेयर करने के अहद किए हैं। अगरचे जलजला एक बड़े पैमाने पर तबाही का बाइस बना, लेकिन इसने नेपाली अवाम की अज़्म और यकजहती को भी उजागर किया। कम्युनिटीज़ एक दूसरे की मदद के लिए इकट्ठी हुई, मकानात और रोज़गार की दोबारा तामीर की। इस सानहे ने नेपाल के सकाफ़ती वरसे को महफूज रखने और कुदरती आफात से मुतासिरा इलाक़ों की कमज़ोरियों को हल करने की अहमियत को आलमी सतह पर उजागर किया। 2015 का नेपाल ज़लज़ला एक गैर मामूली पैमाने का सानहा था, लेकिन ये इंसानों की लचक और यकजहती का भी सबूत बन गया। हालांकि बहाली का अमल सुस्त और मुश्किल रहा, नेपाल ने अपने इंफ्रास्ट्रक्चर, मईशत और सकाफ़ती वरसे की दोबारा तामीर में नुमायाँ कामयाबियाँ हासिल कीं। इस सानहे से हासिल करदा असबाक आज भी नेपाल की कोशिशों को एक महफूज और ज़्यादा लचकदार मुस्तक़बिल की तामीर में रहनुमाई फराहम कर रहे हैं। Subscribe to our channel and press the bell icon.